अब की बार 50 साल से ऊपर के मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने ये पेशन गोई की कि जल्द ही उनकी तीसरी शादी एक नौजवान दोशीज़ा मोहम्मदी बेगम से हो जाएगी। एक जगह उन्होंने ये भी लिखा है कि वो दरअसल बनी इसराइल में से हैं, और हद तो यह है कि वो ये भी कहते हैं कि वो चाइनीज़ हैं। 1857 में वो अंग्रेज़ों के साथ मिलकर ख़ुद अपने मुसलमान भाइयों से जंग लड़ रहे थे। यानी कह सकते हैं कि आयमा बेग और शीजान जूस को पाकिस्तानी ड्यू टू द सेम रीज़न डिसोन कर रहे हैं। बदकिस्मती देखिए, जहाँ मिर्ज़ा की इतनी सारी बातें गलत होती आ रही थी, ये बात गलत साबित नहीं हुई और वो वाकई मौलवी सनाउल्लाह की ज़िंदगी में और इस ख़त लिखने के 1 साल बाद लाहौर में हैज़े की वबा से इंतकाल कर गए। आदाब दोस्तों, हाल ही में गुलकारा आयमा बेग ने एक प्राइवेट महफिल में शादी कर ली और बाद अज़ा अपनी कुछ तस्वीर भी सोशल मीडिया पर पोस्ट की, जिनको देखने के बाद उनके अपने फैंस ने उन्हें ट्रोल करना शुरू किया और उन्हें सख्त बुरा भला कहा जाने लगा। वजह है उनके खावंद मिर्ज़ा ज़ैन अहमद, जो कि पड़पोते हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की। वही मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद जिनकी जमात यानी कादियानियों से ताल्लुक़ का इल्म होते ही तमाम पाकिस्तानी मुसलमानों ने शीजान जैसे ब्रांड का भी बाइकआउट कर दिया। यानी कह सकते हैं कि आयमा बेग और शीजान जूस को पाकिस्तानी ड्यू टू द सेम रीज़न डिसोन कर रहे हैं। सब जानते हैं कि पाकिस्तानी मुसलमान मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद और उनकी जमात यानी कादियानियों को सख्त नापसंद करते हैं, उन्हें बुरा भला कहते हैं, बाइकआउट भी करते हैं। लेकिन मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद से मंसूब बहुत सारे ऐसे सीक्रेट्स हैं जो कि आम आदमी को नहीं मालूम। मिर्ज़ा के आबा और अजदाद समरकंद से आए थे और वो मुग़लों के रिश्तेदार थे। मिर्ज़ा भी अपनी लिखाइयों में इस बात को तस्लीम करते हैं, लेकिन फिर एक दूसरी जगह वो ये भी लिखते हैं कि उनके आबा और अजदाद समरकंद के बजाय ईरान से आए थे, और फिर ये भी कहते हैं कि दरअसल वो अरब हैं बल्कि सैयद हैं। एक जगह उन्होंने ये भी लिखा है कि वो दरअसल बनी इसराइल में से हैं, और हद तो यह है कि वो ये भी कहते हैं कि वो चाइनीज़ हैं। मिर्ज़ा की बातों में तज़ाद यहाँ ख़त्म नहीं होता। एक जगह खुदा की कसम उठा के कहते हैं कि उन्होंने इल्म दीन किसी से हासिल नहीं किया, बल्कि ये वो उलूम हैं जो खुदा ने उन पर डायरेक्टली खोले हैं। फिर एक दूसरी जगह वो अपने उन असातिज़ा का जिक्र भी करते हैं कि जिनसे उन्होंने अरबी और फ़ारसी की बुनियादी ग्रामर तक सीखी थी। मिर्ज़ा की अपनी राइटिंग्स में ऐसे तज़ादात बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन उनके बाद आने वाले यानी उनके मानने वालों ने तो हद ही कर दी। नक़ल कुफ़र न वाशिद, लेकिन वो बहुत सारी ऐसी बातें करते हैं कि जिनका ना कोई सर होता है ना कोई पैर। मिसाल के तौर पे एक जगह लिखा गया कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने कशफ़ के आलम में ये देखा कि वो दरअसल एक औरत है और खुदा एक मर्द है, और खुदा मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के ज़रिए अपनी मर्दाना ताकत का मुज़ाहरा कर रहा है। मिर्ज़ा की राइटिंग्स का वो हिस्सा जिसमें ना कोई तज़ाद है और ना कोई कन्फ्यूजन है, वो उनके ख़ुतूत हैं जो कि अंग्रेज़ों के नाम है और जिसमें वो अंग्रेज़ों को अपनी वफ़ादारी का यकीन दिलाते हैं। एक अंग्रेज़ अहदेदार के नाम ख़त लिखते हैं और उसे याद दिलाते हैं कि 1857 की जंग आज़ादी में जब हिंदू और मुसलमान मिलकर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे थे तो इन्होंने अंग्रेज़ों की हिमायत की, और ना सिर्फ हिमायत की बल्कि उनकी मदद के लिए घुड़सवार और सिपाही भी भेजे। यानी 1857 में वो अंग्रेज़ों के साथ मिलकर ख़ुद अपने मुसलमान भाइयों से जंग लड़ रहे थे। एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये भी लिखा है कि अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़ जंग करना या जिहाद करना हराम है, बल्कि ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे खुदा से जंग की जाए। ताकत में रहने का एक बुनियादी उसूल है, और वो ये कि ताकतवर से दबते रहना चाहिए और कमज़ोर पर अपना दबाव बढ़ाते रहना चाहिए। मिर्ज़ा इसी पॉलिसी पर कारबंद नज़र आते हैं। एक तरफ तो वो अंग्रेज़ों को खतूत लिख कर अपनी वफ़ादारी का यकीन दिलाते रहे, तो दूसरी तरफ अपने मुरीदों के लिए, अपने मानने वालों के लिए दिन ब दिन उनके स्टेटस में इजाफ़ा होता चला गया। पहले वो एक आम से मुनाज़िर थे, फिर वो एक मुजद्दिद बने,
پھر انہوں نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کر لیا اور اس کے بعد انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں۔ یہ کہتے ہیں آپ نے نبی رسول عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کیا، میں کہتا ہوں یہ سچ ہے، اللہ سچوں پر رحمت فرمائے۔ لیکن پیغمبروں پر تو وحی اترتی ہے اور خدا ان کے ذریعے سے انسانوں سے کلام کرتا ہے، کیا مرزا غلام احمد کے اوپر بھی وحی اترتی تھی؟ اس کا جواب مرزا غلام احمد یہ دیتے ہیں کہ جی ہاں، وحی تو اترتی ہے، لیکن وہ دراصل ایسی زبانوں میں ہوتی ہے کہ جو مرزا غلام احمد کو سمجھ ہی نہیں آتی۔ چند ایک انگریزی وحی جو ان کو سمجھ میں آئی ہیں وہ بھی بے سر و پاسی لگتی ہیں، مثال کے طور پر I love you, I am with you, I shall help you وغیرہ وغیرہ۔ اگر آپ کو یہ وحی مضحکہ خیز لگ رہی ہیں تو رکیے، اس سے زیادہ مضحکہ خیز مرزا کی پیشن گوئیاں تھیں۔ ایک بار مرزا کا چھوٹا لڑکا مبارک احمد بیمار ہو گیا تو مرزا نے لوگوں سے کہا کہ خدا نے ان کو یہ خبر دی ہے کہ مبارک احمد چند ہی دنوں میں صحت یاب ہو جائے گا، لیکن مبارک احمد صحت یاب ہونے کے بجائے مر گیا۔ اب مرزا غلام احمد نے کہا کہ خدا نے ان کو خبر دی ہے کہ مبارک احمد کے بدلے خدا جلد ہی انہیں ایک اور بیٹا عطا کرے گا۔ اب کی بار اولاد ضرور ہوئی لیکن وہ لڑکے کے بجائے لڑکی تھی۔ عبداللہ عاصم ایک عیسائی مناظر اور پادری تھے جن کے بارے میں مرزا غلام احمد نے پبلکلی یہ پیشن گوئی کر رکھی تھی کہ فلاں تاریخ تک عبداللہ کا انتقال ہو جائے گا، لیکن مرزا کی بتائی ہوئی تاریخ بھی گزر گئی اور عبداللہ عاصم کھلے عام گھومتا رہا بلکہ مرزا کا مذاق اڑاتا رہا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان پیشن گوئیوں کے غلط ثابت ہو جانے کے بعد مرزا غلام احمد کوئی اور پیشن گوئی ہی نہ کرتے، لیکن ایسا نہیں ہوا، انہوں نے پیشن گوئی کی۔ اب کی بار 50 سال سے اوپر کے مرزا غلام احمد نے یہ پیشن گوئی کی کہ جلد ہی ان کی تیسری شادی ایک نوجوان دوشیزہ محمدی بیگم سے ہو جائے گی، اور یہ خدا کا حکم ہے۔ لیکن محمدی بیگم کے والدین شادی پر راضی نہیں ہوئے اور ان کی شادی کہیں اور کر دی گئی۔ مرزا بہت سٹپٹائے اور انہوں نے لاکھ کہا کہ یہ شادی دراصل خدا کا حکم ہے، لیکن جب کسی صورت بات نہ بنی تو انہوں نے دل برداشتہ ہو کر یہ کہا کہ اگر وہ جھوٹ کہتے ہیں اور یہ شادی خدا کا حکم نہیں ہے تو خدا جلدی انہیں عذاب کے طور پہ، سزا کے طور پہ موت دے دے۔ کم و بیش یہی بات انہوں نے مولوی ثناء اللہ کے نام خط میں بھی لکھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر وہ جھوٹ کہتے ہیں تو خدا انہیں مولوی ثناء اللہ سے پہلے اٹھا لے گا۔ بدقسمتی دیکھیے، جہاں مرزا کی اتنی ساری باتیں غلط ہوتی آ رہی تھیں، یہ بات غلط ثابت نہیں ہوئی اور وہ واقعی مولوی ثناء اللہ کی زندگی میں اور اس خط لکھنے کے 1 سال بعد لاہور میں ہیضے کی وبا سے انتقال کر گئے۔ وہ واحد بات جو اگر غلط ثابت ہوتی تو شاید مرزا کو زیادہ خوشی ہوتی۔ یوں بر صغیر کی تاریخ کا یہ متنازع ترین کردار اپنے اختتام کو پہنچا، لیکن یہ کردار اپنے پیچھے نفرتوں کی ایک لامتناہی داستان ہمیشہ کے لیے چھوڑ گیا۔ وہ نفرتیں جو آج تک قائم ہیں اور جن کا تازہ ترین شکار گلوکارہ آئمہ بیگ بن رہی ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ غلام احمد نے ایگزیکٹلی کیا دعویٰ کیا تھا، اگر وہ واقعی خود کو اللہ کا نبی کہتے ہیں تو پھر وہ اپنے مسلمان ہونے کی کیا دلیل پیش کرتے ہیں؟ کیونکہ تمام مسلمانوں کا یہ متفقہ عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہے اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اگر آپ قادیانیوں کے بیلیفز اور ان کے عقائد کو ان ڈیپتھ سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہم اس سلسلے کے دوسرے پارٹ میں یہ ساری چیزیں ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔